PDMA ने फ्लड बारे अलर्ट जारी कर दिया। 21 जुलाई से पंजाब के मशरकी दरियाओं में सैलाब का खदशा। DG PDMA की जानिब से कमिश्नर्स, डेप्यूटी कमिश्नर्स, महकमों और अफसरान को अलर्ट जारी। रेस्क्यू को तमाम इंतजामात पेश की मुकम्मल करने की हिदायत। फ्लड बारे अलर्ट जारी होते ही खुशाब इंतजामिया मुतहरिक। डेप्यूटी कमिश्नर खुशाब फरवा आमिर का दरियाए जेहलम पुल का दौरा। मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से बचने के लिए मसाजिद में ऐलानात। तमाम इदारों को अलर्ट रहने का हुक्म। मुल्तान इंतजामिया मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निपटने के मुकम्मल तैयार। वजीर आला की हिदायत पर डेप्यूटी कमिश्नर का जलालपुर पीरवाला के दरियाई इलाकों का दौरा। फ्लड बंदों और दरियाई इलाकों का मुआयना। मौजा रपड़ी में दरियाई कटाव पर इमदादी सरगर्मियों का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर और इरिगेशन हुकाम ने ब्रीफिंग दी। कहा शहरियों को रिलीफ कैंप्स में मुंतकिल किया जा रहा है। पंजाब सरकार का बरवक्त इकदाम। 4 माह के लिए चीनी की एक्स मिल और परचून कीमत मुकर्रर कर दी। 14 अगस्त तक चीनी की एक्स मिल कीमत 165 और परचून में 173 रुपए किलो फरोख्त होगी। 15 अगस्त से 14 सितंबर तक एक्स मिल कीमत 167 और परचून 175 रुपए होगी। नोटिफिकेशन जारी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के आफ्टर शॉक्स। मुसाफिर ट्रेनों के किरायों में 2% इजाफा। नए किरायों का इतलाक 18 जुलाई से होगा। फ्रेट ट्रेन में कोयले का किराया 3%, फर्टिलाइजर का किराया 2% बढ़ाया गया। रवा माह मुसाफिर ट्रेनों के किराए में मजमूई तौर पर 7% इजाफा किया गया। मुल्तान में सिटी जुडिशल कॉम्प्लेक्स का मंसूबा रवां साल भी मुकम्मल होने का इम्कान नहीं। प्रोजेक्ट मैनेजर का कहना है कि 11 मंजिला जुडिशल टावर की 10 मंजिलें मुकम्मल हैं। स्ट्रक्चर तैयार है। फिनिशिंग के लिए 3 अरब रुपए से ज्यादा दरकार है। नाकाफी फंड्स के बायस मंसूबा सुस्त रवि का शिकार। LPG सिलेंडर इस्तेमाल करने वाली गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन। सेक्रेटरी RTA भक्कर ने 10 से ज्यादा गाड़ियों को थानों में बंद कर दिया। कहा क्रैकडाउन का मकसद आवाम को हादसात से बचाना और महफूज सफर फराहम करना है। मौसमी तब्दीली के साथ बहावलपुर में डेंगू के वार बढ़ने लगे। विक्टोरिया अस्पताल में जेरे इलाज मरीजों की तादाद 3 हो गई। उच्च शरीफ के 45 साल शहरी को कराची पलट डेंगू केस डिक्लेयर किया गया। डेरा गाजी खान इंतजामिया डेंगू के खात्मे के लिए मुतहरिक। डेप्यूटी कमिश्नर की जेर सदारत इमरजेंसी रिस्पांस कमेटी का इजलास। डेंगू से बचाव मुहिम और दीगर अमूर का जायजा। दफातर से बारिश के पानी की फौरी निकासी का हुक्म। डेंगू मरीजों के लिए मराकज सेहत में अलहदा वार्ड्स मुख्तस। कोटद्दू में तजावुजात की भरमार। सब्जी मंडी रोड रिक्शा मंडी में तब्दील। सड़क ब्लॉक होने की वजह से शहरियों को मुश्किलात का सामना। इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा। रेलवे पावर हाउस मुल्तान की तारीखी इमारत खस्ता हाली का शिकार। डिविजनल कमर्शियल ऑफिसर इमला शाहिद का कहना था कि हुकाम को इमारत शिफ्ट करने की समरी अरसाल कर दी। मंजूरी मिलते ही पावर हाउस नई जगह मुंतकिल कर दिया जाएगा। मुलाजमीन की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है। मैपको इंतजामिया की गफलत। रेवेन्यू ऑफिस मुल्तान डिवीजन की इमारत खंडरात का मंजर पेश करने लगी। मुलाजिमीन और साइलिन की जिंदगियां खतरे में पड़ गई। 75 साल बोसीदा इमारत किसी भी वक्त जमीन बोस होने का खदशा। RPO डेरा गाजी खान सजाद हसन की मुजफ्फरगढ़ आमद। DPO के हमरा थाना कुशहरी में खुली के शहर। फ्रंट डेस्क, हवालात, बैरिक्स, मालखाना और इसलहा खाना का मुआयना। शहरियों के मसाइल फौरी हल करने का हुक्म। उधर DPO भावानगर कामरान असगर ने भी शहरियों के मसाइल सुने। चीनी कौंसल जनरल याओ शीरी का मॉडल एग्री मॉल का दौरा। ACS फवाद हाशिम रबानी और स्पेशल सेक्रेटरी ज़रात ने ब्रीफिंग दी।
چینی سفیر کا کہنا تھا کہ ماڈل ایگری مال زرعی تعاون کے نئے امکانات پیدا کرے گا۔ ACS نے بتایا کہ کسانوں کو تمام سہولیات ایک چھت تلے دستیاب ہوں گی۔ اس قبل چینی کونسل جنرل نے نشتر ہسپتال 2 کا بھی معائنہ کیا۔ کمشنر ملتان عامر کریم کا THQ ہسپتال کبیر والا کا دورہ، فری میڈیکل کیمپ کے تمام شعبوں کا معائنہ، مریضوں کو دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا، مریضوں کو ادویات کی مفت فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ کمشنر بہاولپور مسرت جبری کا بہاول نگر کا دورہ، نکاسی آب و صفائی کا جائزہ لیا، ضلع انتظامیہ نے بریفنگ دی، متعلقہ اداروں کو نکاسی آب یقینی بنانے کی ہدایت۔ فتح پور میں روہی کی خبر پر فوری ایکشن، ہائی وے انتظامیہ نے گڑھوں کو فول کرنے کے لیے ایکسیویٹر لگا دیا، بارشوں سے بننے والے گڑھے روڈز کو نقصان پہنچا رہے تھے۔ سرکاری اسکولوں میں ہیراسمنٹ کمیٹیاں قائم کی جائیں گی، ممبران میں 2 اسکول اساتذہ اور 3 AEOs ہوں گے، کمیٹی CEO ایجوکیشن کو رپورٹ کرے گی۔ لودھرا میں خصوصی بچوں کے پلے گراؤنڈ کی حالت زار کا معاملہ، روہی کی خبر پر ڈپٹی کمشنر کا نوٹس، اسسٹنٹ کمشنر گراؤنڈ کے معائنے کے لیے پہنچ گئے، جلد سہولیات سے آراستہ کرنے کا اعلان۔ دفتری نظام کو ای فائلنگ کرنے کا مشن، ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ پنجاب کا ضلعی لیول پر ای فائلنگ سسٹم متعارف کروانے کا فیصلہ، ای فائلنگ کی ٹریننگ 21 جولائی کو صبح 10 بجے ہوگی، افسران کو 2 کلرک، کمپیوٹر آپریٹر سمیت پرسنل لیپ ٹاپ لانے کی ہدایت۔ میڈیکل کالج DG خان میں مریضوں سے بہتر رویہ کمیونیکیشن پر ورکشاپ، ڈاکٹرز و طلباء کو پیشہ ورانہ مہارت بارے آگاہی دی گئی، ورکشاپ میں خدمت خلق کے جذبے کو بھی اجاگر کیا گیا۔ نشتر میڈیکل یونیورسٹی نے ایک اور اہم سنگ میل عبور کر لیا، بطور ڈگری اوارڈنگ انسٹیٹیوٹ منظوری، PMDC نے FCPS، MPhil اور PG ڈپلوما سمیت 38 پروگرام منظور کر لیے، 28 پروگراموں کی منظوری کے لیے PMDC کا وفد آئندہ ہفتے یونیورسٹی کا دورہ کرے گا۔ بہتر پیداوار کے لیے قدرتی کھادوں کا استعمال ضروری ہے، زرعی ماہرین کا کہنا تھا کہ قدرتی کھاد سے سبزیاں، گندم، کپاس، دالیں اور فروٹس کی بہترین پیداوار حاصل کی جا سکتی ہے، کیمیکل کھادوں سے زمین میں زہریلے اثرات ہوتے ہیں۔ DHA بہاولپور کے زیر اہتمام بہاڑی میں کامیاب روڈ شو، ڈاکٹرز، وکلاء، ماہرین تعلیم، تاجر اور ڈیولپرز کی شرکت، ڈائریکٹرز مارکیٹنگ DHA علمدار حسین نے رہائشی منصوبے پر بریفنگ دی۔ MPA میاں ثاقب خورشید کا کہنا تھا کہ بچوں کے روشن مستقبل اور آرام دہ زندگی کے لیے DHA شاندار کاروباری منصوبہ ہے۔ بہاولپور ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی میں 30ویں سالانہ مینگو شو کی تیاریاں مکمل، بچوں، بڑوں اور خواتین کے لیے خصوصی پروگرامز ترتیب۔ مینگو شو کا انعقاد آج گرینڈ روہی میں ہوگا، شو کے اختتام پر مہمانوں کو شیلڈز اور انعامات سے نوازا جائے گا۔ ملتانیوں کے لیے خوشخبری، پاکستان کی معروف کمپنی سپر ایشیا نے اپنا ڈسپلے سینٹر قائم کر دیا۔ افتتاحی تقریب میں ڈائریکٹرز محمد فیصل افضل، عمر شریف، سہیل یوسف، تیمور یوسف اور حمزہ فیصل کی شرکت۔ ڈیلرز نے سپر ایشیا کی نئی انرجی سیونگ اور انویٹو پروڈکٹ کو بہت پسند کیا۔ ڈائریکٹرز کا کہنا تھا کہ ہر سال نئی پروڈکٹ اور ماڈلز مارکیٹ میں متعارف کراتے رہیں گے۔ اور فن و ثقافت کے حوالے سے بہاولپور کے لیے اچھی خبر، آرٹس کونسل کی نئی عمارت تکمیل کے آخری مراحل میں داخل، آرٹ بلڈنگ 90 دن میں مکمل کر لی جائے گی، ہال میں 500 نشستوں کی گنجائش رکھی گئی ہے۔